बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। कौमी सलामती कमेटी का इंतहाई अहम इजलास हुआ है। हुकूमत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के यकतरफा फैसले हुए हैं। तहरीक इंसाफ की गैर जानिबदार इंसाफ कराने की पेशकश को मुस्तरद कर दिया गया है। कौमी सलामती कमेटी इजलास में वज़ीर-ए-आज़म को किसने झाड़ पलाई, ये अंदरूनी कहानी क्या है, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर कौमी सलामती इजलास के जवाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एलामिया जारी हुआ। 9 मई के वाक़यात की आड़ में एक सियासी जमात को इंतकाम का निशाना बनाने की मज़म्मत की गई और तहरीक इंसाफ के खुफिया जो शवाहिद थे जो उन्होंने इकट्ठे किए, इन्हें भी सामने लाने का ऐलान किया गया है। खान साहब को अपने खिलाफ कार्रवाइयों की इतला मिल गई है और पार्टी को पुरअमन मगर मुल्कगीर एहतजाज के लिए तैयार रहने की हिदायत जारी कर दी गई है। अब एहतजाज कैसे होगा, इसकी मुकम्मल कहानी भी आपके सामने रखेंगे। और फिर आमिराना दौर के हथकंडे भी शुरू हो गए। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की डी ब्रीफिंग की जो हमारी एक्सक्लूसिव खबर थी वो भी 100% दुरुस्त साबित हुई। और अब कौन कौन इस डी ब्रीफिंग का निशाना बनेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली कप्तान को छोड़कर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को प्यारे हो गए। इस्टेब्लिशमेंट ने पुलिस कमांडोज को फवाद चौधरी का पीछा करने पर लगा दिया। फवाद चौधरी की दौड़ें इंसाफ के लिए अहाता अदालत में पनाह लेना पड़ी और फिर हाई कोर्ट का एक ऐसा फैसला आया जो मैसेजेस के ज़रिए इस्लामाबाद के आईजी को पहुंचा दिया गया है। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं, अब से कुछ ही देर पहले मैं शहबाज शरीफ साहब को सुन रहा था और किस ढिठाई के साथ वो झूठ बोल रहे थे। वो लोग जिनके पास एक्सेस था या जो हमारे ज़राए हैं जिन्होंने खबरें हमारे साथ कंफर्म की, इसके टोटली ऑपोजिट है। अच्छा, ये जो इजलास हुआ, जो एलामिया जारी किया गया, पहले मैं वो आपके सामने रखूंगा और फिर जो अंदरूनी कहानी है वो भी हम आपको बताएंगे कि असल में अंदरूनी कहानी है क्या। लेकिन आगे बढ़ने से पहले याद रखिएगा कि ये मार्शल लॉ का दौर ऐसा वक्त गुजर रहा है कि पाकिस्तान की तारीख में इसे शहबाज शरीफ के सिविल मार्शल लॉ के तौर पर जो है वो याद रखा जाएगा। फौज जो कुछ कर रही है, इस्टेब्लिशमेंट का एक अपना किरदार है वो एक तरफ, लेकिन जब भी 2023 की बात होगी तो इसे शहबाज शरीफ के सिविल मार्शल लॉ के तौर पर हमेशा लिखा जाएगा, पढ़ा जाएगा और याद किया जाएगा। विरसा को बताएं कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास 9 मई के वाक़यात के हवाले से बहुत ही अहमियत का हामिल था, मगर शहबाज हुकूमत के लिए ये इम्तिहान साबित होगा, याद रखिएगा। इस इजलास में कौन से मराइल ऐसे आए जब हुकूमती टीम का मुंह बंद करा दिया गया। इस अंदरूनी कहानी का जायज़ा लेने से पहले हुकूमती ज़राए से जो खबर हमारे तक पहुंची है, मैं इसकी कहानी आपके सामने रख देता हूं। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में फ़ौजी और निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई का फैसला किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ जिसमें वफाकी वज़रा और आला अस्करी क़यादत ने शिरकत की। ज़राई कहते हैं कि इजलास में 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात के नुकसानात और कार्रवाइयों से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी गई है। ज़राए ये भी बताते हैं कि कौमी सलामती कमेटी इजलास में फैसला किया गया कि फ़ौजी और निजी इमलाक को नुकसान पहुँचाने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। ज़राए ये भी कहते हैं कि कौमी सलामती कमेटी का ये भी कहना था कि सियासी मकासद की आड़ में फ़ौजी इमलाक को नुकसान पहुँचाया गया। मुल्की दिफा और सलामती के इदारों पर हमले नाकाबिल कबूल हैं। ज़राए व्यूअर्स कंफर्म करते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि सियासी मकासद के लिए इदारों पर हमला अफसोसनाक है। अफवाज पाकिस्तान ने पुरतशद्दुद वाक़यात पर तहम्मुल का मुज़ाहरा किया जो काबिल सताइश है। पूरी कौम मुसल्लह अफ़वाज के साथ इज़हार यकजहती करती है। और व्यूअर्स, ये वो कहानी है जो एलामिया के ज़रिए जो मरियम औरंगज़ेब साहिबा वहाँ पर बैठी थी उनके ज़रिए पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर पहुँची। जब शहबाज शरीफ साहब खिताब कर रहे थे तो आपने गौर किया होगा कि बाकायदा मरियम औरंगज़ेब जो है ना वो खबर लिख रही हैं कि उन्होंने क्या कहना है, और फिर उसके बाद खबर आपके सामने आ गई और शहबाज शरीफ का जो खिताब है वो भी पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर नशर किया गया। अब आ जाते हैं अंदरूनी कहानी, जो है असल कहानी कौमी सलामती कमेटी के इजलास की। व्यूअर्स, आपको बताएं कि हमारे अहम ज़राए के मुताबिक इजलास से कबल वज़ीर-ए-आज़म से आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने अलग अलग मुलाकातें की हैं और वज़ीर-ए-आज़म को 9 मई के वाक़यात पर
इंटेलिजेंस बेस्ड रिपोर्ट से आगाह किया गया है। बालिज़ा इजलास में पहले वफाकी वज़ीर दाखिला से रिपोर्ट तलब की गई। ज़राए के मुताबिक राना सनाउल्लाह ने मीडिया पर नशर होने वाली रिपोर्ट्स जो हैं वो पेश की हैं इसमें, और ज़राए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि हसास इदारे के नुमाइंदों ने वज़ीर-ए-आज़म और राना सनाउल्लाह पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि अगर हमने आपकी रिपोर्ट्स और आपकी वीडियोस पर केस लड़ना है तो ये केस हमारे गले पड़ जाएगा। ये कैटेगोरिकली कोट अनकोट जो है ये बात कही गई। फिर एक इंटेलिजेंस चीफ ने राना सनाउल्लाह से कहा कि आप अपनी वीडियोस दोबारा देखें, इसमें हमारे उन लोगों के क्लिप्स भी शामिल हैं जो वहां मामूल की ड्यूटी पर थे, और ये मामूल की ड्यूटी क्या थी ये पाकिस्तान की आवाम जो है बखूबी जानती है। ज़राए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि इस मौके पर शहबाज शरीफ ने उंगली का इशारा करते हुए कहा कि क्या ये आपके लोग हैं। ज़राए के मुताबिक बड़े चीफ ने नागवारी का इजहार करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ, जी हाँ, ये लोग वहां ना होते तो आज आप यहां ना होते, हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे लहरा रहे होते। ज़राए के मुताबिक एक और इंटेलिजेंस चीफ ने राना सनाउल्लाह से कहा कि हमारे मामलात अपने थे, हमने तो आपको कोई डिक्टेशन नहीं दी थी। फिर आपकी पुलिस का ये कमाल था कि अवाम कंटोनमेंट एरियाज फतह करती रही और पुलिस उन्हें रोक भी नहीं सकी। व्यूअर्स को बताएं कि अहम तरीन ज़राए के मुताबिक एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदों ने हुकूमती टीम को दिफाई पोजीशन में लाकर शर्मिंदा करके अपना प्लान जो है वो बता दिया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म और राना सनाउल्लाह को आगाह कर दिया गया कि अब हम आपको फाइनल लिस्ट देंगे और इस लिस्ट के मुताबिक जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वो रहनुमा और वो कारकुन जो फाइनल लिस्ट में होंगे उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, और जो इस लिस्ट में नहीं होंगे उन्हें तफ्तीश में एक दो पेशियों के बाद जो है वो फारिग कर दिया जाएगा। आप देखेंगे कुछ लोगों की गिरफ्तारियां होंगी, नजरबंद होंगे, डीब्रीफ होंगे, टेलीविजन पर आकर लाताल्लुकी का इजहार करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किनारा कशी इख्तियार करेंगे। अब ये खेल जो है वो पाकिस्तान में खेला जा रहा है। व्यूअर्स आपको बताएं कि ज़राए के मुताबिक हसास इदारे के नुमाइंदों ने वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया कि इमरान खान के अदालती तहकीकाती कमीशन के मामलात आप जाने और वो जाने, केसेस को हमने सितंबर तक लेकर आगे जाना है ताकि चीफ जस्टिस और सदर की रिटायरमेंट के साथ ही इमरान खान के साथियों की फाइनल अपील सुनने की जो एक पोजीशन है, यानी चीफ साहब सुन सकते हैं। इसके अलावा सदर आरिफ अलवी के पास भी एक इख्तियार मौजूद है, वो उस वक्त तक जो है वो घर जा चुके होंगे। ज़राए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि हुकूमती टीम को ब्रीफिंग दी गई है कि पीटीआई को कलअदम करार देने का प्रोपेगेंडा बरकरार रखें, लेकिन हम इस पार्टी में फैसले का इख्तियार दिलवाने वाले लोग जो हैं वो तैयार कर रहे हैं। यानी एक ऐसी खेप तैयार की जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो इस पार्टी को टेक ओवर कर ले और इस पार्टी को आगे लेकर चले, चूंकि इंतखाबात जो हैं इन्होंने करवाने हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से माइनस इमरान खान को करके इंतखाबात की तरफ ये जाएंगे। और क्या कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है या किसी ऐसे इंतहाई अहम जो शख्सियत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उसे कंट्रोल दे दिया जाएगा, इसके ऊपर इस वक्त डी ब्रीफिंग जो है वो हो रही है। व्यूअर्स आपको बताएं कि ज़राए के मुताबिक कल से 9 मई के वाक़यात की कार्रवाई को तेज़ तरीन बनाने का काम जो है वो शुरू करने पर इत्तफाक किया गया है। और आप देखेंगे कि इस वक्त मुल्क के अंदर आग लगी हुई है, और मैं दोबारा ये अल्फाज दोहरा रहा हूं, इन्हें नोट कर लें कि ये दौर 2023 शहबाज शरीफ के सिविल मार्शल लॉ के दौर के तौर पर जो है वो याद रखा जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक जवाबी एलामिया भी जारी हुआ और बरमला कहते हैं कि फायरिंग और जलाओ घेराव में एजेंसियों के एहलकारों के मुलव्विस होने के शवाहिद मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिये पर रद्द-ए-अमल जारी करते हुए कहा कि हम बरमला ऐलान करते हैं कि हमारे पास किसी भी आज़ादाना तहकीक और इंक्वायरी यानी अगर करवाई जाए तो हम उसमें शवाहिद पेश करेंगे। इन सबूतों से ये साबित होता है कि जलाओ घेराव और बाज़ मकामात पर फायरिंग वगैरह में एजेंसियों के एहलकार मुलव्विस थे। और फिर से ये भी नुक्ता बहुत ही अहमियत का हामिल है। और याद रखें कि जब से ISPR का एक बयान जारी किया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि 9 मई को जिस तरह तनसीबात पर हमला किया गया और आर्मी ऑफिशियल एक्ट के तहत ट्रायल का बाकायदा ऐलान किया गया है, ये यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और आम आवाम के साथ जो है वो एक ज़्यादती होगी। चूँकि रियासत इस वक्त कर क्या रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़
انہوں نے ایک محاذ کھولا ہوا ہے اور ہر صورت میں اس تحریک کو، اس جماعت کو کرش کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جب یہ مقدمات درج کیے جائیں گے، جس طرح پنجاب حکومت کی طرف سے اس کی توثیق کی گئی ہے کہ مقدمات درج کیے جائیں، تو کیا اس کی اپیل ہو سکے گی؟ اسی لیے اسے ڈریکونین لا جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ اب فوجی عدالتیں تو نہیں ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا فوجی عدالتیں قائم ہو سکتی ہیں، اور پھر اس پورے عمل کو اگر چیلنج کیا جائے گا تو اس وقت تک ہمارے جو چیف جسٹس صاحب ہیں، کیا یہ اس حکومت کو پیارے ہو جائیں گے یا پھر ان کا وقت پورا ہو جائے گا؟ اور پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب اپنی کرسی پر بیٹھیں گے تو کیا وہ آئین اور انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا پھر وہ بھی اسی ایڈونچر کا ایک حصہ بن جائیں گے؟ ویورز، دوسری جو اہم چیز اس میں جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو سمجھتی ہے کہ کور کمانڈر کانفرنس اور جو اعلامیہ جاری کیا گیا وہ انتہائی اہمیت کا حامل تھا، اور افواج میں تشدد اور انتشار کے ان واقعات میں ایک سوچے سمجھے منصوبے کے کارفاں ہونے کے احساس کو درست سمت میں ایک پیش رفت سمجھتے ہیں۔ اچھا، کیونکہ اعلامیہ جو جاری کیا گیا اس کے بعد بھی کور کمانڈر کانفرنس ہوتی ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اعلان کیا گیا تھا کہ ایسے تمام عناصر کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور اگر آپ کو یاد ہو تو ایک جملہ اس اعلامیہ میں یہ بھی لکھا گیا کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو اتفاق رائے پیدا کرنا ہوگا، کیونکہ فوج اگر ساری کی ساری گیم جو ہے وہ حکومت کے ساتھ مل کر کھیلے گی تو یقیناً یہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا۔ یہ احساس جو ہے کہیں نہ کہیں رینکس کے اندر پایا جاتا ہے، اسی لیے یہ پیش رفت اور جس طرح پاکستان تحریک انصاف کا موقف سامنے آیا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک درست سمت میں چیزیں جو ہیں وہ جا رہی ہیں۔ پھر پی ٹی آئی یہ بھی سمجھتی ہے کہ جس طرح املاک کو نقصان پہنچایا گیا یہ کسی صورت بھی درست نہیں ہے، اور پی ٹی آئی اپنے موقف پر قائم ہے کہ اگر آپ انڈیپینڈنٹ انکوائری کروائیں گے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ جو ویڈیوز اور آڈیوز اور تصویریں جو موجود ہیں اس میں بہت سارے ایسے کردار موجود تھے جنہوں نے اس ہجوم میں داخل ہو کر پاکستان تحریک انصاف کو بدنام کیا، اور قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں جو اشارے کیے گئے، بتایا گیا، اس سے بھی اب ظاہر ہوتا ہے کہ حالات جو ہیں کچھ لوگ وہاں پر موجود تھے جنہوں نے اپنے ہاتھ میں حالات کو لیا، مس لیڈ کیا، اور بعض لوگ جو ایسے تھے جنہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کے نتائج جو ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے پرامن احتجاج کی جو بات کی جا رہی ہے، خان صاحب کو احاطہ عدالت سے گرفتار کیا گیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ اگر آپ گرفتار کریں گے جو غیر فطری گرفتاری تھی تو پرامن احتجاج جو ہے وہ ایک فطری عمل ہے، یعنی آپ کے لیڈر کو کوئی اٹھا کر لے جائے تو آپ نے احتجاج کرنا ہے، لیکن طریقہ کار اور جس طرح اس کو ایک غلط رنگ دیا گیا اس کی مذمت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو ہے وہ کی گئی ہے۔ پھر ایک اور چیز بھی آپ کو یاد رکھنی چاہیے، اور میں یہ بات مسلسل کر رہا ہوں اور کرتا رہوں گا کہ پی ڈی ایم جو سیاست دان ہیں اس وقت سیاست کر رہے ہیں، نواز شریف کے سٹیکس اس ملک میں کیا ہیں ویورز؟ اس کا صرف اور صرف یہ موقف ہے، ارادہ ہے، حکمت عملی ہے، سازش ہے، آپ اسے جو مرضی نام دیں، کہ جناب ہمیں جلد سے جلد جو ہے وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھایا جائے، ہاؤس آف شریف کے بعد جو ہے وہ قیادت آنی چاہیے، اور مریم نواز جو اس وقت ملک پورے کو آگ لگ گئی، تنصیبات پر حملے ہوئے، لیکن وہ کنٹینر پر فضل الرحمان کے ساتھ کھڑے ہو کر جو حلوہ کھا رہی تھی اور جس طرح حلوے کی خوشبو ان تک پہنچائی جا رہی تھی کہ دیکھو ہم نے ملک کے اندر کیا کیا، وہ خوش ہو رہی تھی کہ ٹھیک ہے تنصیبات کو آگ لگ رہی ہے، لوگ مر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں، تو ان کے چہرے پر جو خوشی تھی وہ آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ کس حد تک جو ہے وہ اس ملک کے خلاف جا سکتے ہیں، اور تحریک انصاف کو اور پاکستان کی فوج کو آمنے سامنے لا کر جو ہے انہوں نے کھڑا کر دیا، اور پھر حالات کس طرف جائیں گے آپ کو معلوم ہے کہ ہر وہ حربہ استعمال کیا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کو کچلنے کے لیے۔ اب پھر یہ بھی ایک بہت ہی اہم نقطہ ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم پر غیر قانونی حراست سے رہائی کے بعد جو خان صاحب نے خطاب کیا، سپریم کورٹ کے ججز پر ایک با اختیار کمیشن کی تشکیل دینے کی تجویز جو ہے وہ پیش کی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ اگر کوئی انڈیپینڈنٹ ایک بورڈ یا جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے تو معلوم ہو جائے گا کہ حالات جو تھے وہ کس نے خراب کیے اور اس کا ذمہ دار جو ہے وہ کون ہے۔ اچھا، اب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شواہد بہت سارے موجود ہیں، لیکن دوسری طرف یعنی قومی سلامتی کے اجلاس کے اندر ان شواہد اور اپنی جو انڈیپینڈنٹ انکوائری ہے
اس کو تو انکار کر دیا گیا ہے، اور ادارہ اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ہم نے کسی قسم کی جوڈیشل انکوائری کی طرف نہیں جانا، بلکہ ہم اپنی انکوائری جو ہے وہ خود لگائیں گے، اور اسپیشل کمیٹیز جو ہیں پنجاب کی حد تک انہیں تشکیل بھی کیا جائے گا، اور بنا کر جو لوگ ہیں انہیں گرفتار کیا جائے گا. یعنی پک اینڈ چوز ہوگا، جو لوگ مانتے جائیں گے انہیں قومی دھارے میں شامل کرتے جائیں گے، اور جو فراری، کچھ لوگوں کو فراری ڈکلیئر کر دیا جائے گا. تو یہ پاکستان کی ویورز جو ہے نا اس وقت سیاست کے اندر ہو رہا ہے. اب آپ کو میں ایک بات بتا دوں، میں نے کچھ روز پہلے مسلسل آپ کو بتایا تھا کہ ڈی بریف کیا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، اور اس واقعے کو بنیاد بنا کر ماڈل وہی ہے جو الطاف حسین کے ساتھ ہوا. خیر الطاف حسین نے تو بہت کچھ کیا تھا، وہ ہونا چاہیے، بالکل درست تھا، لیکن یہ جماعت چاروں صوبوں میں موجود ہے، اس جماعت کے ساتھ یہ سب کچھ ہے وہ کیا جا رہا ہے. کپتان کے ساتھ ہی اسٹیبلشمنٹ کو پیارے ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور قومی اسمبلی سے محمود مولوی صاحب جو ہیں انہوں نے پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیا ہے. پریس کانفرنس کی ہے کراچی کے پریس کلب میں، اور وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے ٹکٹ بھی خان صاحب نے دیا، پارٹی نے عزت دی، میں اپنی فوج کے خلاف کبھی نہیں گیا اور نہ ہی جاؤں گا. سیاسی جماعت ہم چھوڑ سکتے ہیں، فوج نہیں بدل سکتے. مولوی صاحب، بات یہ ہے کہ آپ کو کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ پاکستان کی فوج کے خلاف جائیں، اور خدا کے لیے ایسی روایت مت ڈالیں جس سے یہ تاثر جائے کہ پاکستان تحریک انصاف یا کوئی اور جو سیاسی جماعت ہے وہ فوج کے خلاف ہے. اگر کوئی فوج کو استعمال کر رہا ہے نا بیانیے میں، فوج کو اگر کوئی استعمال کر رہا ہے اپنے مقاصد کے لیے، تو وہ پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے، اور اس میں سر فہرست شہباز حکومت ہے. اور یہ جو سول مارشل لگایا ہوا ہے نا، اس کے جو ایڈمنسٹریٹر ہیں شہباز شریف صاحب ہیں. تو آپ ان کرداروں کو پہچانیں، آپ نے الگ ہونا ہے، آپ ہو جائیں. آپ اگر اس سے پہلے بھی اگر آپ کی کوئی کارکردگی دیکھی جائے تو کوئی اتنی کوئی خاص کارکردگی آپ کی نہیں ہے، اور پوری قوم کو معلوم ہے کہ آپ کا تعلق جو تھا وہ کیا تھا، آپ کو اس جماعت کے اندر کون لے کر آیا. اور جو خبر ہے ویورز میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ جو محمود مولوی صاحب ہیں ان کا تعلق تحریک انصاف سے ہے، اور محمود مولوی 2018 میں NA 255 کراچی سے انہوں نے الیکشن لڑا تھا، لیکن خالد مقبول صدیقی سے یہ ہار گئے تھے. اور پھر یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وہ سینئر نائب صدر PTI کراچی بھی رہے ہیں. اور اس کے علاوہ محمود مولوی رواں سال فروری میں کراچی سے قومی اسمبلی کی نشست NA 245 پر رکن اسمبلی منتخب ہوئے تھے، اور یہ عامر لیاقت حسین کی جو خالی چھوڑی گئی نشست پر انہوں نے جو ہے الیکشن لڑا تھا. اور پھر آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر یعنی میری ٹائم افیئرز انہیں لگایا گیا، اور وہ علی زیدی کے کافی قریب رہے، اور علی زیدی نے بھی انہیں اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر بنوایا. اب یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ جو مولوی محمود کی پریس کانفرنس کے بعد جو کہا جا رہا تھا علی زیدی بھی پارٹی چھوڑ دیں گے، لیکن علی زیدی نے ان باتوں کی جو ہے وہ تردید کر دی، اور ایک بڑا لمبا چوڑا سا ایک پیغام جو ہے ان کی طرف سے جاری کیا گیا. میں آپ کو بتا دوں کہ مولوی محمود جو ہے ان کے بعد مزید لوگوں کو بھی پارٹی چھوڑنے کے لیے زور ڈالا جائے گا، اور یہی بات قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں بھی کی گئی ہے. آپ کو پھر یہ بتا دیں کہ فواد چودھری صاحب، ان کی گرفتاری کی آج کوشش کی گئی، اور گرفتاری ایسے موقع پر کرنے کی کوشش کی گئی جب وہ عدالت میں پہنچتے ہیں، اور پہلے انہیں رہا کر دیا جاتا ہے اور پھر انہیں دوبارہ گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی. جو ویژولز وائرل ہوئے پاکستان کے میڈیا کے اوپر، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح فواد چودھری صاحب جو ہیں گاڑی میں بیٹھے ہوئے، اور جب انہوں نے دیکھا کہ سفید کپڑوں میں کچھ کمانڈوز جو ہیں، اب یہ کمانڈوز کہاں سے تھے، پولیس کے تھے، کسی اور ادارے کے تھے، ان کو گرفتار کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں، تو انہوں نے چھلانگ لگائی اور وہ دوبارہ ہائی کورٹ میں چلے گئے. مریم نواز نے کافی تمسخر اڑایا ہے، اور انہوں نے کہا کہ پارٹی اور یہ جو ٹکر والے لوگ تھے وہ دیکھو بھاگ رہے ہیں ایک ایک کر کے، اور جوتیاں چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں. وقت ایک جیسا نہیں رہتا مریم بی بی، وقت بدل جاتا ہے، اور وقت ضرور بدلے گا، چونکہ یہ لوگ جو ہیں وہ اپنے اقتدار کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے لیے عمران خان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور عمران خان کی جو جدوجہد ہے وہ پاکستان کے لیے ہے.
फवाद चौधरी साहब के हवाले से अब ये हुक्म जारी कर दिया गया है कि उन्हें मालूम और नामालूम मुकदमात में गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, और अगर कोई गिरफ्तार करेगा तो फिर उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, और आईजी इस्लामाबाद को बाकायदा मैसेजेस के ज़रिए ये इत्तला दी जाएगी कि जनाब फवाद चौधरी साहब को आपने गिरफ्तार नहीं करना। और फवाद चौधरी साहब का बाहर आना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि खान साहब ऑब्वियसली इन कनेक्शन होंगे, और फिर लाएमल जो तैयार किया जाएगा कि अब हमने ताकतों से बात कैसे करनी है। लेकिन हालात व्यूअर्स 2023 में अब तो इंतखाबात कम से कम मुझे तो होते हुए नज़र नहीं आते। आप देखेंगे कि पंजाब निगरान हुकूमत का वक्त बढ़ा दिया जाएगा, कोई एमरजेंसी लगाकर या कोई शिक्र निकाल कर या कोई कानून जो है उसके बाद ये सब कुछ कर दिया जाएगा। और फिर दूसरी तरफ जो एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है वो मैं आपको बता देता हूँ। आफ्ताब इकबाल साहब ने अपनी पूरी रुदात जो है वो सुनाई है कि उन्हें किस तरह गिरफ्तार किया गया, जियो फेंसिंग के ज़रिए पंजाब के अंदर ना क्रैक डाउन किया जा रहा है, और वो लोग जो वहाँ पर मौजूद थे उनके मोबाइल नंबर्स ट्रेस किए जा रहे हैं, क्योंकि जियो फेंसिंग जितने भी उस वक्त में, यानी ख़ास एक ब्रैकेट के अंदर जो टाइम आपने चेक करना हो, जितने भी मोबाइल फ़ोन्स टावर के साथ सेलुलर कंपनीज़ के जब अटैच होते हैं तो उनके नंबर्स जो आ जाते हैं, और फिर आप उनके नंबर्स के ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं कि जनाब ये फ़लाँ शख्स भी इस इलाके में उस वक्त मौजूद था। अब इस तरीके से लोगों को उठाया जा रहा है, गिरफ़्तार किया जा रहा है। आफ्ताब इकबाल साहब ने अपनी रुदात सुनाई कि किस तरह काले कपड़ों में लोग आए, उनके चेहरे को एक ढांप दिया गया और फिर उन्हें नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया जाता है। मैं रोज़े की हालत में था और मेरी 4 टीम्स जो हैं उस वक्त वहाँ पर कवरेज कर रहे थे जब ये सारा वाक़या पेश आया। और फिर एक शख्स जो बाकायदा एक अहम शख्सियत का उन्होंने ज़िक्र किया है, वो कुर्सी पर बैठी हुई थी और बहुत ही शायराना अंदाज़ में, यानी उन्होंने मुंह जो है अपना कवर किया हुआ था, बहुत ही शायराना अंदाज़ में उनकी ब्रेन वॉशिंग यानी उन्हें डीब्रीफ कर रहे थे। लेकिन उसके बाद आफ्ताब इकबाल साहब ने कहा कि मैं रोज़े की हालत में हूँ, तो रोज़े के बाद आप मुझसे ज़रूर जो है वो बात करें। फिर वो कहते हैं कि मुझे एक सलाखों में एक जेल नुमा अक़ूबत खाना, जो भी उसे आप कहें, वहाँ पर रख दिया गया। और फिर मेरे साथ जो कुछ हुआ वो आपके सामने है, हाई कोर्ट के ऑर्डर से कि इन्हें आप पेश करें। और फिर व्यूअर्स आपको बता दें कि औरिया मकबूल जान, उनको भी इसी तरह घर से उठाया गया, उनके मोबाइल फ़ोन्स, उनके कंप्यूटर सब लेकर चले गए, उनके बेटे ने जो कंफर्म किया है। और इसके साथ साथ इमरान रियाज का कुछ मालूम नहीं है। एक ट्वीट ये किया गया महर बुखारी की तरफ से, आपने वो पढ़ा भी होगा, जिसमें वो कह रही हैं कि वो उन्हें जंजीरों के साथ बांध कर रखा गया, मारा गया है, हालत सही नहीं है। फिर लाहौर हाई कोर्ट ने अपना किरदार अदा किया। तो वेलकम टू पाकिस्तान। और ये है वो शहबाज शरीफ की सिविल मार्शल लॉ की कहानी जो तारीख़ में हमेशा याद रखी जाएगी। हम इस दुनिया में रहें या ना रहें, हमारी उम्रों में, हमारी ज़िंदगियों में और हमारी ज़िंदगियों के बाद भी जब भी 2023 का जिक्र आएगा ना, तो किसी फ़ौजी आमिर को या किसी भी आर्मी चीफ को याद नहीं रखा जाएगा, बल्कि किसको याद रखा जाएगा कि एक हाउस ऑफ शरीफ था और उसका एक वज़ीर आज़म था जो बाहर से बैठे हुए किसी और की हुकूमत चला रहा था, और उसका नाम था शहबाज शरीफ, जिसने पाकिस्तान के अंदर सिविल मार्शल लॉ, यानी ये क्रेडिट जो है वो शहबाज शरीफ को जाता है। इससे पहले आमिरों ने इस मुल्क के साथ क्या किया वो आपको एग्जाम्पल्स मिलती हैं, लेकिन सिविल मार्शल लॉ का नाम जब भी लिया जाएगा तो शहबाज शरीफ साहब जो है वो हमेशा याद रखे जाएंगे। ऐसा तो पाकिस्तान में मार्शल लॉ के दौर में भी नहीं हुआ। और आप यकीन करें, इंसान की तारीख उठाकर आप देख लें, वाइल्ड वेस्ट के अंदर भी इस तरह के कावानीन नहीं थे। वाइल्ड वेस्ट जो है ना, जहाँ पे आपने अक्सर वो अंग्रेज़ी फिल्में, काउबॉय फिल्म जो हैं वो देखी होंगी, तो होता क्या है कि बाउंटी हंटर, उसके पास एक पर्चा होता है और वो शहर शहर जाकर जो बहुत ही बड़े बड़े इश्तिहारी होते हैं उनको पकड़ता है, गिरफ्तार करता है, मारना पड़े मारता है, उठा कर ले जाता है। वहाँ पर ही कोई कायदा कानून था कि अगर आपके पास पर्चा मौजूद है और आप किसी को गिरफ़्तार करते हैं और वो गिरफ़्तारी के बाद शरीफ के पास जाता है और फिर उसे बाउंटी की रकम दे दी जाती है। लेकिन ये पाकिस्तान जो शहबाज शरीफ का पाकिस्तान है, यहाँ पर इंसानों के, पाकिस्तानियों के जो हकूक़ हैं उसे इस तरह पामाल किया जा रहा है। मैं आखिर में एक वीडियो आपके सामने रख दूं और ये वीडियो पूरी की पूरी रुदात जो है इस हुकूमत की आपको बता रही होगी कि किस तरह किराए के बच्चों को लाया गया और फिर किस तरह जो है इनको पाकिस्तान में इस्तेमाल किया गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और रियासत की मशीनरी को इस्तेमाल किया जा रहा है।
یہ پاکستان کا شہر اسلام آباد ہے، جہاں پر نثار الاسلام کے لوگ جو ہیں وہ اپنی جو کنوینس تھی، جس گاڑی میں انہیں لایا گیا اس کا انتظار کر رہے تھے۔ پولیس کی گاڑیوں میں ان کو بٹھا کر اس مقام سے یعنی ان کی منزل کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے، اور یہ پولیس موبائل ہیں جن کے اندر یہ سب جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ وہاں پہ لوگ جو موجود تھے انہوں نے یہ ویڈیو بنائی اور اس وقت یہ موجود ہے، ایکسکلوسیولی آپ کو ہم دکھا رہے ہیں کہ کس طرح پولیس کی گاڑیوں میں نثار الاسلام کے گنڈوں کو، ڈنڈا بردار فورس کو بھر کر ریاست کے خلاف اور چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف استعمال کیا گیا۔ یہ ویژول جو ہیں ٹیگ کریں چیف جسٹس کو اور انہیں کہیں کہ ایکشن لیں، اگر ذرا سی بھی شرم اور لحاظ ہے۔ زیادہ سے زیادہ کیا ہو جائے گا، آپ کو بھی گرفتار کر لیں گے۔ تو پھر دیکھیے گا کہ یہاں پہ تحریک کیسے چلتی ہے۔ آپ قانون اور آئین کے ساتھ چیف صاحب کھڑے ہوں، آپ پتہ نہیں ڈر کر سپریم کورٹ کے کون سے کمرے میں غائب ہو گئے ہیں۔ اس طرح سے نہیں ہوگا۔ کوئی آپ کو کہے کہ گڈ مارننگ، بہت اچھا لگا، گڈ ٹو سی یو، آپ کا طریقہ کار یا تکیہ کلام ضرور ہوگا، لیکن لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ کل کو پاکستان میں وہ تمام لوگ جو اس وقت ریاست کے نشانے پر ہیں، پھر آپ یہ ایکسپیکٹ مت کیجئے گا کہ اگلا جو چیف جسٹس آئے گا کہ کوئی اس کی عزت کرے گا۔ اس سے برا حال ہوگا، یاد رکھیے گا۔ اور پاکستان میں آئین اور قانون کی نام کی کوئی چیز نہیں رہے گی، اور اس کی ساری جو ذمہ داری ہے وہ شہباز شریف کی حکومت پر جاتی ہے۔ جو کچھ شہباز شریف کر رہا ہے یہ بہت ہی مشکل ہو جائے گا شہباز شریف کے لیے آنے والے وقت میں چیزوں کو کنٹرول کرنا، کیونکہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا اور وقت بدلے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کہا۔